बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं ईसा नकवी। आज जुमेरात 17 अक्टूबर है। मैं इस वक्त पार्लियामेंट हाउस इस्लामाबाद में मौजूद हूं, जहां पर इस वक्त कौमी असम्बली और सेनेट ऑफ पाकिस्तान का इजलास शुरू हो गया है। और यहाँ से इस वक्त सबसे बड़ी ख़बर यह है कि हुकूमत ने आज अपने पत्ते शो कर दिए हैं सेनेट ऑफ पाकिस्तान में। वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान ने ज़ोहराने का एहतमाम किया और इस ज़ोहराने में कौन लोग शरीक हुए। 3 ऐसे सेनेटर्स हैं जिनकी शिरकत जो है वो सरप्राइजिंग करार दी जा सकती है। और वज़ीर-ए-आज़म के आज के ज़ोहराने के बाद मौलाना का इंतज़ार है। इस हवाले से कुछ बहुत ही अहम डेवलपमेंट्स इस वक्त हो रही हैं, मैं आपको बताऊंगा। एक तो पार्लियामेंट की राहदारियों में क्या चल रहा है, किस किस्म की चैमगोइयाँ चल रही हैं, क्या कहानी सुना रहे हैं पार्लियामेंट हाउस इस्लामाबाद के बामोदर। ये जो इक़्तिदार की भूल भुलैयाँ हैं, यहाँ पर आपको मालूम है कि हर वक्त साजिशी थियरियाँ जन्म लेती हैं और साजिशें भी होती रहती हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ क्या तैयारी कर रही है, एक बहुत बड़ा दावा तहरीक इंसाफ की तरफ से किया गया है। और अब कुल मिलाकर नंबर गेम क्या नज़र आती है। पार्लियामेंट हाउस में जो खुसूसी कमेटी का इजलास होना था वहाँ पर क्या हुआ, और इस वक्त सेनेट ऑफ पाकिस्तान और कौमी असम्बली में क्या हो रहा है। मंजरनामा आपके सामने है। आपको मालूम है कि हुकूमत ने बड़े दावे किए थे। हुकूमत ने यह कहा था कि विद और विदाउट मौलाना साथ दें या ना दें, हमारे पास नंबर पूरा है, हम आईनी तरमीम करके दम लेंगे। और फिर उसका भांडा जो है वो गुज़श्ता रोज़ फूट गया कि अगर मौलाना फजलुर रहमान साथ नहीं देते। और आज भी जो नंबर गेम सामने आई है वज़ीर-ए-आज़म के ज़ोहराने में, उसमें हुकूमत ने एक साइजेबल नंबर ज़रूर शो किया है, लेकिन उस नंबर को सामने रखते हुए भी ये जो आईनी तरमीम का ख्वाब है वो मौलाना फजलुर रहमान के बगैर किसी सूरत पूरा होता हुआ नज़र नहीं आता। डेवलपमेंट्स क्या हुई हैं ज़ोहराने की डिटेल्स पर आने से पहले, कौन लोग सरप्राइजिंग जिनकी शिरकत थी उस पर आने से पहले, एक तो अंदरूनी कहानी सामने आई है कि जो गुज़श्ता रोज़, ये अब आपको साथ में बर्दाश्त करना पड़ेगा क्योंकि जब पार्लियामेंट हाउस में मौजूद होते हैं तो यहाँ पर अनाउंसमेंट्स जो है मुख्तलिफ सेनेटर्स जो हैं और MNAs, उनकी गाड़ियों की अनाउंसमेंट भी हो रही होती है कि गेट नंबर 1 पर उनकी गाड़ी ले आएँ। अभी नूर आलम खान साहब जो हैं JUIF से ताल्लुक़ है, वो उनकी गाड़ी जो है वो कॉल हुई है। बहरहाल जो अंदरूनी कहानी सामने आई है, जैसे मालूम है आपको कि जो जाती उम्रा में इजलास हुआ था वो इजलास इसलिए नहीं था कि सिर्फ बातचीत की जाए, खाया न पिया गिलास तोड़ा 12 ने, आप उसका कोई नतीजा हासिल ना करें। लेकिन वो इजलास नतीजा खेज़ नहीं हुआ। मौलाना ने ऐलान कर दिया था कि हुकूमत का मुसव्वदा कल भी मुस्तरद था, आज भी मुस्तरद है। तो इस मुस्तरद शुदा मुसव्वदे को जो है वो कहने के बाद मौलाना फजलुर रहमान जो है वो इस्लामाबाद आ चुके हैं और उनकी मुलाकात जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों से किसी भी वक्त जो है वो हो सकती है। एक बात बड़ी हैरान कुन सामने आई है कि हुकूमत जो है वो आईनी अदालत के क़याम से पीछे हट गई है और कंसेंसस ये पता चल रहा है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, मुस्लिम लीग नून और JUIF के दरमियान आईनी बेंच पर हुआ है। ये वो चीज़ है जो हमें PTI के लोग कह रहे हैं कि हमें भी इससे कोई इतना बड़ा प्रॉब्लम नहीं है, हमें भी सूट करते हैं मौजूदा सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान, नए चीफ़ जस्टिस का जो है वो नोटिफिकेशन जारी हो जाए, मंसूर अली शाह चीफ जस्टिस बन जाएं। जो 5 सीनियर जजेस हैं, 5 टॉप जजेस हैं सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के, उन पर मुश्तमिल आईनी बेंच तश्कील दे दिया जाए जो आईनी मामलात को देखे और बाकी जो मुकदमात हैं उनकी उसी तरीके से मामलात चलते रहें। तो ये जो है वो कहानी सामने आती है जो जाती उम्रा का इजलास है। फिर हैरान कुन तौर पर चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बैरिस्टर गौहर, उन्होंने दावा किया और उन्होंने दावा बड़े वसूख से किया। जब आप उनकी गुफ्तगू सुनते हैं तो आपको लगता है कि वो जिस तयक्कुन के साथ, जिस एतमाद के साथ ये बात कह रहे हैं तो वो हुकूमत के लिए परेशानी का सबब बन सकती है। MNAs के हवाले से उन्होंने दावा किया कि हुकूमती बेंचेस से 7 मेंबरान ऐसे हैं जो तरमीम के हक़ में वोट नहीं देंगे। ये दावा किया आज बैरिस्टर गौहर ने और उन्होंने कहा कि हुकूमत के वोट सिर्फ़ उनकी किताबों में पूरे हैं, सिर्फ जो जमा तफरीक की गई है वो कागज़ों पर की गई है। हुकूमत ने ना अपने मेंबरान से पूछा, न डर के मारे जवाब दिया है। मेरे पास बावसूख और काबिल एतमाद सोर्स से ख़बर आई है कि 7 मेंबरान ऐसे हैं कौमी असम्बली में जो कि हुकूमत की तरमीम को वोट नहीं देंगे। फिर उन्होंने कहा कि वो मेंबरान कहते हैं कि वो वोट नहीं देंगे, हम इस बात पर यकीन नहीं रखते कि वोट इस अंदाज से दिए जाएँ। हुकूमती मेंबरान ने कहा कि हम नाअहल भी हो जाएँ लेकिन वोट नहीं देंगे। साथ ही उन्होंने कहा बैरिस्टर गौहर ने
کہ شاید بلاول کو بھی علم ہو کہ ان کے اپنے ممبران ووٹ نہیں دے رہے، یعنی کہ یہ دعویٰ صرف مسلم لیگ نون نہیں بلکہ پاکستان پیپلز پارٹی کے لوگوں کے حوالے سے بھی کیا گیا ہے۔ اور جو خصوصی کمیٹی تھی اس کے اجلاس میں شرکت کے لیے جب عمر ایوب آئے تو انہوں نے کہا کہ ابھی اس حوالے سے بات کرنا قبل از وقت ہے، مولانا فضل الرحمان جب آئیں گے ان سے ملاقات ہو جائے گی تو پھر بات ہوگی۔ اس وقت پی ٹی آئی والوں پر چھاپے مارے جا رہے ہیں، ان کو اٹھایا جا رہا ہے، ان کے گھر والوں کو اٹھایا جا رہا ہے، نقد رقم کی آفر کی جا رہی ہے، جس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ اگر حکومت کے نمبر پورے ہوتے، یہ دعوے درست ہوتے تو پھر یہ ایفرٹ کہ پاکستان تحریک انصاف کے ایم این اے اس کو اٹھا لیا جائے، اغوا کیا جائے، تو یہ ہوتا ہوا نظر نہیں آتا۔ یہ کہا عمر ایوب صاحب نے۔ ایم کیو ایم کے رہنما فاروق ستار جو ہے وہ بھی آئے اور انہوں نے کہا کہ پارلیمنٹ کو بہتر بنانے کا ایجنڈا ہے ہمارا۔ ایم کیو ایم نے عدالتی اصلاحات میں تعاون کا فیصلہ کیا ہے۔ ایم کیو ایم اس مسودے کے حق میں ہے، جو حکومت کا مسودہ ہے اس کے حق میں ہے، لیکن فرینکلی سپیکنگ جو بھی مسودہ جس پر اتفاق ہو جائے گا، ایم کیو ایم جو ہے اس کی اس وقت ویلیو یہی ہے کہ اس نے آ کر مہر تصدیق ثبت کرنی ہے، جہاں ان کو کہا جائے گا انہوں نے ووٹ ڈال دینا ہے۔ اس مسودے میں کیا ہے، یہ جس کو کہتے ہیں کہ دس از ابو دیئر پے اسکیل، ان کے پے اسکیل سے اوپر کی بات ہے۔ یہ ڈیسیجن میکنگ جو ہے وہ ایم کیو ایم کے یا اپنی مرضی اور منشا جو ہے وہ ایم کیو ایم کے ہاتھ میں اس طریقے سے نظر نہیں آتی۔ ساتھ ہی انہوں نے ڈائیلاگ کی بھی بات کی۔ اب ایک ڈیولپمنٹ اور ہوئی اسی حوالے سے کہ پارلیمنٹ لاجز جو ہیں رائٹ اکراس، یہ جو جس جگہ پہ میں بیٹھا ہوں اس سے بالکل سامنے پارلیمنٹ لاجز ہیں، اور پارلیمنٹ لاجز میں اختر مینگل صاحب جو ہیں ان کے فلیٹ پر جو ہے وہ پولیس پہنچی۔ اب دو سینیٹرز ہیں اور سینٹ ہی کی اصل گیم ہے، جو میں بار بار یہ بات کہہ رہا تھا کہ مولانا فضل الرحمان کے بغیر حکومت کی نمبر گیم پوری نہیں ہے، اور اس کی وجہ ہے سینٹ آف پاکستان۔ قومی اسمبلی میں اس طریقے سے مسئلہ نہیں ہے۔ پھر کچھ لوگوں نے کامنٹ باکس میں میرے سے اس حوالے سے بہت زیادہ سوالات کیے، ٹویٹر کے اوپر بھی کچھ لوگوں نے کہا، تو میں نے کہا کہ میں بار بار اپنی ویڈیوز میں یہ بات بڑی اعتماد کے ساتھ اور بہت سارے لوگوں سے، پی ٹی آئی کے اندر لوگوں سے بات چیت کرنے کے بعد بتا رہا تھا کہ 14 لوگ ہیں جو مشکوک ہیں، 14 لوگ ہیں جن کی جو لائلٹی ہے وہ پاکستان تحریک انصاف نہیں یقینی بنا سکی کہ وہ ہمارے ساتھ ہی رہے گی، وہ متزلزل ہیں۔ اور پھر میں نے یہ بتایا تھا کہ میرے پاس ان کے نام موجود ہیں، نام میرے پاس ابھی بھی موجود ہیں، اور ایک پل چل رہا ہے، پل فیکٹر ہے، دونوں طرف سے کھینچا تانی ہو رہی ہے۔ تحریک انصاف ان میں سے 7 بندوں کو، 14 میں سے 7 بندوں کو سیکیور کر کے خیبر پختونخوا لے جا چکی ہے، اور کچھ ایسے لوگ ہیں ان میں جن کی فیملیز کو بھی خیبر پختونخوا جو ہے وہ بھجوایا جا چکا ہے۔ میں آپ کو تصدیق کر سکتا ہوں، ایک تو میرے علاقے کے لیا کے ایم این اے ہیں اویس حیدر جکھڑ صاحب، اگرچہ وہ مشکوک لوگوں میں شامل نہیں ہیں، لیکن آپ دیکھیں کہ جو مشکوک نہیں بھی ہیں ان کی بھی حفاظت یقینی بنانے کے لیے ان کو خیبر پختونخوا جو ہے وہ شفٹ کیا گیا ہے۔ سعد اللہ بلوچ کی فیملی جو ہے اس کو بھی شفٹ کر دیا گیا ہے۔ اب وہ جو مشکوک ایم این ایز ہیں وہ 7 ہیں، اور وہاں پر بھی مولانا فضل الرحمان کی حمایت کے بعد بھی حکومت کو 13 نمبر جو ہے وہ ٹوٹل شارٹ ہے حکومت کا قومی اسمبلی میں۔ 224 میں سے 211 ان کے پاس موجود ہیں، کیونکہ اس میں سے 2 عادل بازائی اور چودھری الیاس وہ مائنس ہو جاتے ہیں، 213 ان کا نمبر تھا، تو 8 نمبر مولانا فضل الرحمان کے ملا بھی لیں تو ان کو 5 ایم این ایز درکار ہیں، 7 جو ہیں وہ تقریباً مائنس کر لیں اگر آپ پاکستان تحریک انصاف کے، تو وہ نمبر اس طریقے سے موجود نظر آتا ہے۔ لیکن اگین مولانا فضل الرحمان جو ہیں وہ بڑے امپورٹنٹ ہیں، اب امپورٹنٹ قومی اسمبلی کے لیے بھی ہو گئے ہیں۔ پارلیمنٹ لاجز میں کیا ہوا کہ اختر مینگل صاحب جو ہیں ان کے فلیٹ کے اوپر پولیس گئی، اور جو قائم مقام صدر ہیں بی این پی کے ساجد ترین وہ لاجز میں موجود تھے۔ ساجد ترین نے کہا کہ وہ یہاں اس لیے آئے ہیں کہ آئینی ترامیم پر ووٹنگ کے دوران پارٹی سینیٹرز کسی دباؤ میں نہ آئیں، وہ اس وجہ سے یہاں پر پہنچے تھے۔ دوسری جانب ہوا یہ کہ جو ترجمان ہے اسلام آباد پولیس، انہوں نے کہا کہ پارلیمنٹ لاجز میں سردار اختر مینگل کے فلیٹ پر ہم نے چھاپا نہیں مارا، کوئی ایسا چھاپا نہیں مارا گیا۔ ساجد ترین نے شکایت کی تھی کہ کوئی شخص ان کا پیچھا کر رہا ہے، پولیس ساجد ترین سے ان کی اس شکایت سے متعلق مزید معلومات لینے کے لیے گئی تھی۔ سو دیر از اے کنفیوژن جو ہے وہ اس سٹوری میں جو ہے وہ نظر آتی ہے۔ البتہ جو بی این پی کے سربراہ اختر مینگل ہیں انہوں نے الزام لگایا کہ بی این پی کے 2 سینیٹرز اور ان کے خاندانوں کو مسلسل ہراساں کیا جا رہا ہے، اب ان کے پاس ایک ہی آپشن بچا ہے کہ اپنے سینیٹرز کو مستعفی ہونے کی ہدایات کر دیں، یہ انہوں نے کہا۔ پھر اس کے بعد جو ہے وہ اب اس وقت آپ کو معلوم ہے کہ لائٹ جو ہے وہ چینج ہو رہی ہے، ٹمپریچر چینج ہو رہا ہے، تو جو ہے وہ اس وجہ سے آپ کو فریم جو ہے وہ تھوڑا سا ڈارک ہوتا ہوا نظر آئے گا۔
बलूचिस्तान के हवाले से उन्होंने कहा कि बलूचिस्तान से इसी सलूक की वजह से उन्होंने कौमी असम्बली की रुकनीत से इस्तीफ़ा दे दिया था। उसके बाद सलमान अकरम राजा हैं, उन्होंने कहा कि JUIF का जो आइनी तरमीम का मुसव्वदा है वो बेहतर है, बात उस पर आगे बढ़ सकती है। जो PTI के इंसाइडर्स हैं वो ये बता रहे हैं कि जो JUIF का मुसव्वदा है उसमें बहुत सारी ऐसी चीज़ें जो तहरीक इंसाफ को काबिल कबूल हैं, लेकिन उस पर बैठ कर बहुत सारी चीज़ें तय करना पड़ेंगी, लीगल लैंग्वेज उसकी करना पड़ेगी, और फिर उसके बाद इमरान खान साहब के साथ इसके ऊपर मशावरत करनी पड़ेगी, उनसे अप्रूवल लेना पड़ेगा। ओनली देन JUI और PTI के दरमियान कोई इत्तफाक राय आइनी तरमीम के मुसव्वदे पर हो सकता है, उसके बगैर इसका कोई चांस मौजूद नहीं। इसी दौरान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जो मुजव्वज़ा आइनी तरमीम है उनके ख़िलाफ़ मुल्क गिर एहतजाज का ऐलान कर दिया है। उन्होंने कहा है कि पूरे मुल्क में जो है वो इस हवाले से एहतजाज किया जाएगा। अब आ जाते हैं कि जो आज ज़ोहराना हुआ, वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने होस्ट किया सेनेटर्स को। अब जो इस वक्त गिवन हाउस है उसकी तादाद है 97। 12 लोग हैं जिन्होंने मुंतखब होना था खैबर पख्तूनख्वा से। खैबर पख्तूनख्वा का इलेक्शन 2024 मार्च के महीने में नहीं हो सका, तो एक तरीके से आपका एक फेडरेटिंग यूनिट जो है वो मिसिंग है। पीछे बच जाते हैं कुल मिलाकर 85 अराकीन जो हैं सेनेट के। ये जो वो गिवन नंबर है, यानी कि जो एक्चुअल नंबर है 97, उसका 2/3 के लिए 64 लोग दरकार हैं हुकूमत वक्त को। 64 लोगों की वोटिंग के हवाले से अगर हुकूमत 64 लोग इंश्योर कर लेती है तो सेनेट ऑफ पाकिस्तान उनको क्लियर नज़र आता है। जो अपोजिशन इत्तेहाद है उसकी कुल तादाद मिलाकर 26 बनती है। 26 लोग जो हैं वो हुकूमती इत्तेहाद के हैं, जिसमें जिसको माइनस कर लें 85 से तो वो 59 बनता है, 59। तो जो हुकूमत है उसको 5 वोट जो हैं वो दरकार होंगे। और ये जो हुकूमती इत्तेहाद है इसको मैं ANP का जो 3 सेनेटर्स हैं उनको माइनस मिनहा करके कह रहा हूँ, अदरवाइज़ जो है वो उनका नंबर 29 बनता है। यहाँ पर जो है अपोजिशन इत्तेहाद में JUI जमीयत उलमा इस्लाम के 5 सेनेटर्स हैं, PTI के 18 हैं, MWM का 1 है, BNP मैंगल के 2 हैं, और फिर 27 में जो हैं एक वो जो हैं वो सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के हैं, हामिद खान साहब, ये है नंबर उनका। जो हुकूमती इत्तेहाद है उसमें मुस्लिम लीग नून के 19 सेनेटर्स हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के 24 हैं, MQM पाकिस्तान के 3 हैं, नेशनल पार्टी के 1, BAP बाप के 4, ANP के 3 और आज़ाद सेनेटर्स हैं 4। ये बनते हैं कुल मिलाकर 58, और इनमें कामिल अली आगा साहब जो हैं वो आज हैरान कुन तौर पर ज़ाहिर है कि वो उसमें शामिल नहीं है, तो वो भी आज हुकूमत के जो ज़ोहराना था वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान का उसमें शरीक नज़र आए। और फिर जो सरप्राइजिंग शिरकत है उसमें आपको याद होगा कि सेनेटर सादिया अब्बासी, उन्होंने ये कहा था कि मैं वोट नहीं दूंगी आइनी तरामीम को। ये जो आज का ज़ोहराना है ये नंबर शो करने के लिए, पत्ते शो करने के लिए था। इस ज़ोहराने में सेनेटर सादिया अब्बासी जो कि बहन है शाहिद खाकान अब्बासी की, उन्होंने शिरकत की है। और सेनेटर जो फ़ीमेल सेनेटर बलूचिस्तान की आज़ाद सेनेटर नसीमा एहसान, जो प्रैक्टिकली जो है वो ज़ाहिर है कि जो BNP है मैंगल, सरदार अख्तर मैंगल, उनकी पार्टी से उनका ताल्लुक़ है, लेकिन वो आज़ाद हैसियत में जो है वो इस वक्त सेनेटर, इंडिपेंडेंट सेनेटर के तौर पर सेनेट ऑफ पाकिस्तान में मौजूद है। उनके बारे में कुछ अगवा की और दीगर बातें चल रही थी, आज वो ज़ोहराने में मौजूद थी। ज़ोहराने में जिन लोगों की रिपोर्टर्स की उनसे बात हुई है उन्होंने कहा कि आप यहाँ पर क्या अपनी मर्ज़ी और मंशा से आई हैं, अगवा की जो प्रेशर है, दबाव है और रिश्वत है, लालच है, इनकी बातें चल रही थी। तो उन्होंने कहा कि अगर ऐसी कोई बात होती, अगर मैं ज़ोर ज़बरदस्ती के तहत होता तो मैं यहाँ पर मौजूद ना होती। ये उनका मौक़िफ़ था, वो यहाँ पर मौजूद थी। तो सेनेटर सादिया अब्बासी, कामिल अली आगा और जो नसीमा एहसान साहिबा हैं, इनको मिलाकर आज हुकूमत ने जो स्ट्रेंथ शो की है उस स्ट्रेंथ के मुताबिक भी मौलाना फजलुर रहमान के वोट दरकार हैं। अगर मौलाना फजलुर रहमान साथ नहीं देते इस आइनी तरमीम का तो उस सूरत में हुकूमत वक्त सेनेट तो हुकूमत जो है
تو حکومت اس صورت میں سینٹ آف پاکستان سے یہ آئینی ترمیم پاس نہیں کروا سکتی، اس کے لیے مولانا فضل الرحمان کی حمایت درکار ہے۔ اور مولانا فضل الرحمان بڑے واضح طور پر یہ کہہ چکے ہیں کہ حکومت کا مسودہ کلی طور پر وہ مسترد کرتے ہیں، وہ کل بھی مسترد تھا، وہ آج بھی مسترد ہے، اور ساتھ ہی انہوں نے یہ بھی بتایا کہ یہ پارلیمنٹ کی بالادستی کو زیر دستی میں تبدیل کرنے کا مسودہ تھا، یہ آئین کو زیر دست کرنے کا مسودہ تھا، یہ جمہوریت کو زیر دست کرنے کا یا اس کو انڈرمائن کرنے کا مسودہ تھا، جو نواز شریف کی پارٹی کا مسودہ تھا۔ جو نواز شریف کی پارٹی کا مسودہ تھا وہ ایک ادارے کو پارلیمنٹ کے اوپر فوقیت دینے کا مسودہ تھا۔ یہ وہ تبدیلی ہے جو مسلم لیگ نون لانا چاہ رہی تھی، تو انہوں نے کہا کہ میرا جو آئینی ترمیم کا مسودہ ہے اگر حکومت اس پر آتی ہے تو بسم اللہ، ورنہ اللہ اللہ خیر صلی اللہ۔ یہ ہے موقف مولانا فضل الرحمان کا۔ اب وہ انٹرسٹنگ آورز شروع ہو چکے ہیں جہاں پر جو جوڑ توڑ ہے، بات چیت ہے، ایک کنسنسس تک، اتفاق رائے تک پہنچنے کے لیے بیک ٹو بیک ملاقاتیں نظر آئیں گی۔ البتہ حکومت جو ہے وہ اپنا چہرہ بچانے میں، فیس سیونگ میں ناکام ہو گئی ہے۔ آج کے حوالے سے بلند و بانگ دعوے کیے گئے تھے کہ قومی اسمبلی اور سینٹ میں آج جو ہے وہ مسودہ پیش کر دیا جائے گا، وفاقی کابینہ کا اجلاس ہوگا، کابینہ میں اپروول ہوگا، اس کے بعد سینٹ آف پاکستان میں ووٹنگ ہوگی، پھر قومی اسمبلی میں ووٹنگ ہوگی، اور جو ہے وہ اس حوالے سے حکومت اپنا نمبر پورا کرنے کے بعد اس کو آئینی ترمیم کو پاس کروانے میں کامیاب ہو جائے گی۔ فی الوقت ترمیم جو ہے وہ آج جو ہے وہ پیش ہوتی ہوئی نظر نہیں آ رہی، یہ تقریباً بلکہ 100% کلیئر ہو گیا ہے۔ ابھی میں جاؤں گا قومی اسمبلی اور سینٹ کا اجلاس، اس میں دیکھیں گے کہ کیا چل رہا ہے، کچھ لوگوں سے وہاں پر بات اور گفتگو کی بھی کوشش کروں گا، اور پھر وہ جو انسائٹ ہے وہ میں آپ کے ساتھ آنے والی ویڈیوز میں شیئر کروں گا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔